صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، کہ گمان نفس جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دعا نہیں، صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، انہیں اختیار دیا گیا، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، صلو علیہ اور آئے غم جدر سے ادھر گئے، آئے غم جدر سے ادھر گئے، اور میرے بگڑے کام سنور گئے، آئے دکھ جدر سے ادھر گئے، میرے بگڑے کام سنور گئے، میرے بگڑے کام سنور گئے، میں نے جب زبان سے یوں کہا، میں نے جب زبان سے یوں کہا، صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اور میں تھا کیا، مجھے کیا بنا دیا، مجھے عشق احمد عطا کیا، مجھے عشق احمد عطا کیا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، صلو علیہ وآلہ اور خبر بھائی بڑی پیاری بات محمد علی سجن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما گئے، آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں، وہ دکھائے اپنی تجلیاں، میں کہوں کہ آج حضور نے میرا سویا بھاگ جگا دیا، صلو علیہ وآلہ صلو علیہ
चांद पर भी सलाम हो दुरूद तुझ पे भी आमीना हो दुरूद तुझ पे भी आमीना वो दरूद तुझ पे भी आमीना तेरे चांद पर भी सलाम हो तेरे चांद पर भी सलाम हो तेरी गोद कितनी हसी तेरी गोद कितनी हसीन है मिला जिसको माहे तमाम है सल्लू अलैहि व आलिहि और बनता है मरे जब सजन है यही दुआ या रसूल अल्लाह मरे जब सजन है यही दुआ हो लबों पे या नबी मुस्तफा हो लबों पे या नबी मुस्तफा मेरे कफन पर हो लिखा हुआ सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मौजूद सामीन और नाज़रीन, मेरे देखने सुनने वालों, आज का खूबसूरत पैनल तो आपकी आंखों के सामने आ चुका, सिर्फ रस्मन मुझे तारफ़ कराना बाकी है। मैं हक प्रोडक्शन की रमज़ान नशरियात के इस आखिरी प्रोग्राम में अलविदाई प्रोग्राम बड़ा ही बेमिसाली होगा, तारीख साज होगा। मेरे अपने महबूब सना खान जो हैं वो आज तशरीफ़ लाए, बड़ी देर की मेहरबान आते आते बरकात रमज़ान में। मैं एवर पॉपुलर इन सोशल मीडिया एंड वन ऑफ द यंगेस्ट सना खान रसूल जनाब मोहतरम सुल्तान अतीक रहमान साहब, वेलकम टू यू इन द शो। और मैं और मेरा सना खान एक ही जगह की पैदाइश है और अल्लाह पाक ने जितने इसको रंग लगाए हैं, मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला मज़ीद बुलंदियाँ और तरक्कियाँ अता फरमाए। और जिस अंदाज से खुदा उनसे नात खानी में जो जीने वो चढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, लोगों के दिलों में घर कर रहे हैं नात के हवाले से, मैं समझता हूँ कि बरकात रमज़ान में मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए कि इस वक्त इन पे अल्लाह की रहमतों का ख़ास नज़ूल है। अलीदार नूरी साहब, वेलकम टू द शो। बड़े जनाब हमारी भी ख्वाहिशें थी, आप भी थे, हम इन कनेक्शन भी थे, लेकिन रब आखिर में रमज़ान की इन बाबरकत घड़ियों में वो रात ले आया कि आप दोनों नौजवान हमारे मेहमान बने। और वसीला इन कनेक्शन विद दीज पीपल्स हु आर कमिंग देयर एज ए गेस्ट वो हैं आफज शफीक आरजू साहब। आफज साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्रोडक्शन के प्रोड्यूसर भी हैं, ऑर्गेनाइज़र भी हैं, जो है जी वो आप ही हैं, क्योंकि आप मेहमानों को वेलकम भी करते रहे, व्यूअर्स को कमेंट्स के ज़रिए सराहते भी रहे। तो ये बहुत बड़ी ड्यूटी है जो आपने पूरा महीना याद दी, इसका अजर तो अल्लाह पाक ही आपको देगा। जी सुल्तान अतीक रहमान साहब, बड़ा ही मसरूफ़ रमज़ान है हर सना का। आज तो घर घर स्टूडियो बने हुए हैं और प्रोग्राम जा रहे हैं, तो हमारी ख्वाहिश तो थी कि आप 2-3 मरतबा आते, चलें
दूसरी बार आना भी इट्स अ ग्रेट ऑनर फॉर माय प्रोडक्शन टीम। तो बताइए रमज़ान कैसा गुजरा? जाहिर है एक नात खां का से ये सवाल करना बाइद तो नहीं, लेकिन फिर भी रस्म दुनिया है के तहत कि कैसा गुजरा रमज़ान आपका ये वाला 2020? वैसे जिस तरह इबादत करनी चाहिए वैसे तो नहीं कर सके, लेकिन ये है कि ये जो माफल्स के लिहाज से था, आना जाना की काफ़ी मसरूफियत थी, लेकिन मेरे दिल में जो बात है वो ज़बान पे लानी अच्छी बात होती है। मैं उस तरह इबादत नहीं होनी हुई तो बड़ा दुख है इस बात का, लेकिन अल्लाह से दुआ अल्लाह ताला हमें बाअमल भी बनाए। जैसे आप जैसे लोगों की अच्छी बातें सुनते हैं, बड़े भाइयों की नसीहतें सुनते हैं, शफीक आरज़ू भाई, तो ऐसी बातें हम सुन तो लेते हैं, हाँ हाँ भी कर लेते हैं, लेकिन अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आपकी बात ठीक है, नमाज इबादतों में मग़ज़ है वो तो पढ़नी चाहिए ज़रूर, लेकिन अगर आप हजूर की सना में खा में रहे हैं तो मैं एक शेर आपकी नज़र कर देता हूँ कि मेरी नमाज यही है कि देखता हूँ तुझे, चाहे मैं सजदे में देखूँ, चाहे नात में देखूँ, चाहे गुंबद खजरा के सामने खड़ा होकर देखूँ, मेरी नमाज यही है कि देखता हूँ तुझे, मुझे खबर नहीं आदाब बंदगी क्या है। तो आप जनाब किस कलाम से महफिल का आगाज कर रहे हैं? मैं एक कलाम का एक शेर पढ़ता हूँ, बेशक, इंशाल्लाह नूरी भाई से हम सुनेंगे, क्योंकि जरूर जरूर जरूर, मैं आगे आ चुका हूँ, नेक्स्ट भी आऊँगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये तो मेजबान भी है, इनका अपना चैनल है, अपना है सब कुछ। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। क्यों मैं आखा चन आसमान दा सोना वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। अमीना दा कसम कुरान दी सोना श्री भाई, क्यों मैं आखा चन आसमान दा सोना चन अमीना दा कसम कुरान दी सोना और सोना उंगली पाक उठावे चन दो टुकड़े हो जावे, हो चन दो टुकड़े हो जावे, फिर क्यों मैं आखा चन आसमान दा सोना चन अमीना दा कसम कुरान दी सोना चन अमीना दा कसम कुरान दी सोना और बार साहब बड़ा ही खूबसूरत शेर है कि मेरा अरबी जग तू सोना भाई, मेरा अरबी जग तू सोना, उदे वर्गा न कोई होना, उदे वर्गा न कोई होना, फिर क्यों मैं आखा शन आसमान दा सोना शन अमीना दा कसम कुरान दी सोना पर तेरे बाद मोहम्मद मैनू ना कोई चीज प्यारी, तेरे बाद मोहम्मद मैनू ना कोई चीज प्यारी, पर शब्दा मदा ज़ेरा ज़बरा सब शान तेरी विच आया, आमालों का खबर न कर तखा सारा पाया, कसम कुरान दी शन अमीना दा कसम कुरान दी सोना शन अमीना दा कसम कुरान दी सोना
माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे अगले मेहमान जनाब मोहतरम अली रज़ा नूरी साहब, जैसे मैंने व्यूज़ को बता दिया, मेरा और आपका बड़ा मजबूत रिश्ता है और आप जहाँ भी जाएं ये समझे ये आकर आपके लिए दुआ को है। और आपने ज़ाहिर है अपने मुल्क का नाम रोशन किया है, अपने शहर का नाम रोशन किया है, अपने मोहल्ले का नाम रोशन, अपने दोस्त अहबाब का नाम रोशन किया है। और अल्लाह ताला ये जो हमारा शमाली पंजाब है, इसमें ये मेरे जो आज के दो मेहमान हैं, इनका एक लीडिंग रोल है, बहुत बड़ा लीडिंग रोल है नात के हवाले से, और इतने पॉपुलर हैं। मुझे किसी ने पूछा ये सुल्तान अतीक और रहमान क्या है, मैंने कहा तुम्हें नहीं पता? वो कहता जी मुझे नहीं पता। मैंने कहा ये वो सुल्तान है जो इस वक्त नात के हवाले से जग पे सुल्तानी कर रहा है जी। तो इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह, आपका तो नहीं पता, उनको तो मुझे पता, उनको तो सादात का पुष्ट बहुत बड़ा थापड़ा भी है पीछे, और अल्लाह ताला सलामत रखे आपको। तो मेरे तमाम व्यूअर्स सुनने के लिए बेचैन हैं। और मियाँ महमूद साहब ने कमेंट्स किया है अमेरिका से, उन्होंने कहा है कि हक प्रोडक्शन को मेरा पैगाम दीजिए कि मेरे अल्लाह की खास रहमतों का नजूल इस गुजरात में हक प्रोडक्शन पे हो रहा है, और दोनों नौजवानों को सराहा है। तो आप जनाब अपनी हाजिरी शुरू करें अपनी तबीयत के मुताबिक। जी, पहले तो मैं बड़ी मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको। आप हमारे बड़े भाई हैं, हमारे रहबर हैं, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आपकी ये पूरी ट्रांसमिशन जो हमारे उस्मान भाई, शमेज़र भाई, असद भाई, हाफिज शफीक आरजू साहब, मिर्जा शफीक आरजू साहब और अरशद भट्ट साहब, और बिलखसूस जिन्होंने बहुत ज़्यादा काविश की, हमारे भाई चौधरी मुबशर साहब, अल्लाह पाक इन सबको दिनों दुनिया की बरकत अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बड़ी ख्वाहिश थी, लेकिन मुर्शिद पाक की ड्यूटी में वहाँ पे कुरान पाक की खिदमत में मेरा वक्त गुजरा। वो भी कह रहे हैं कि मैं 35 साल बाद मसल्ला सुना रहा हूँ अपने इलाके में जी थी। तो मेरे लिए सादत की बात थी कि मुर्शिद खाने में मैं खिदमत के लिए मुझे उन्होंने कबूल फरमाया। अल्लाह पाक से दुआ है मैं अल्लाह पाक जनाब हमारी उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि आप उनकी इजाज़त से यहाँ पे तशरीफ़ लाए। पीर जी हमारे हक प्रोडक्शन टीम का सलाम कबूल कर दिए, अगर आप हमें देख रहे हैं। आपको मुबारकबाद देता हूँ कि मैं क्या मुबारकबाद दूंगा जी। साहिब कुरान की नस्ल आप हैं, साहिब कुरान का खून आप हैं, साहिब कुरान से वाबस्ता आप हैं। आप हमारे लिए दुआ कीजिएगा, हम गुनाहगारों सियाकारों को भी अल्लाह ताला आपके नियाम लेवाओं में जो शामिल हैं उन्हें भी अपनी बख्शिश का, हम आपका नाम पुकारना हमारे लिए बख्शिश का जरिया जी। पीर नसीरुद्दीन नसीर गोलड़ में रहमतुल्लाह ताला अलैह का कलाम है, बड़ा खूबसूरत कलाम पीर साहब ने लिखा, और मेरा आज दिल कर रहा है कि हक प्रोडक्शन की इस प्लेटफॉर्म से मैं ये पेश करूं। एक दफा दुरूद सलाम सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। रसूल अल्लाह एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना सारा कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना सारा कुर्बान ज़माना। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। जो रब तो आलम का महबूब यगाना है, महबूब यगाना है, महबूब यगाना है। और कल पुल से हमें जिसने
خود پار لگانا ہے، خود پار لگانا ہے، خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے دی کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، حسنین کا نانا ہے، اس ہاشمی دولہ پر کونین کو واروں میں، اس ہاشمی دولہ پر کونین کو واروں میں، اس ہاشمی دولہ پر کونین کو واروں میں، جو حسن شمائل میں یکتائی زمانہ ہے، یکتائی زمانہ ہے، اڑاؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، در زہرا پر آؤ، در زہرا پر محشر حکم ہوئے گا، نظرہ جھکا لو، بابل دل کے آ رہی ہے دستار فاطمہ، سردار جو بھی بگڑائی در زہرا تو بگلے، مختار کل دی بیٹے مختار فاطمہ، زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، او ترے زہرا پر، ترے زہرا پر آؤ، ترے زہرا پر، ترے زہرا پر آؤ، ترے زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے، نسل کریموں کی لجپال کرانا، سارا لجپال کرانا ہے، اور محروم کرم اس کو، بٹ صاحب آپ کے پیر صاحب کی بلا لکھتے ہیں، رکھیے نا سرے معاشر، معروم کرم اس کو رکھیے نہ سرے معاشر، محروم کرم اس کو رکھیے نہ سرے معاشر، محروم کرم اس کو رکھیے نا سرے معاشر، جیسا ہے نصیر آخر، سائل تو پرانا ہے، سائل تو پرانا ہے، سائل تو پرانا
नसीर, हम में तो अपनों से कोई बात नहीं, जैसा है नसीर आखिर साइल तो पुराना है, साइल तो पुराना है, साइल तो पुराना है। क्यों ना पलड़ा तेरे आमाल का बारी हो नसीब, साइल तो पुराना है, साइल तो पुराना है। जो रब्बे तो आलम का महबूब यगाना है, तुम्हें ही नहीं उन पर। माशाल्लाह अली रज़ा नबी साहब। मेरे सामीन और नाजरीन, कुछ कमेंट्स चले हैं जिन्हें मैंने पढ़ा है। रिजवान गोंदल साहब, आपसे अच्छा वक्त गुजरा है, मैं कोई कमेंट्स नहीं करूंगा, आप मेरे भाइयों की तरह हैं, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा, इट्स नॉट स्टेज फॉर रिप्लाई दिस काइंड ऑफ कमेंट्स। अगर बंदे से कितनी भी दुश्मनी हो, बंदा सामने से मोहम्मद की तारीफ कर रहा हो तो मैं तो उसके कुत्ते के पाँव पड़ जाऊंगा। कोई पर्सनल है तो अलहदा बात हो सकती है। रह गई बात दूसरे सामीन की, वसीम साहब की। वसीम साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे, आप ऐसे ही बोली बोलते रहें। क्यों? अल्लाह अच्छाई की तौफीक उसको देता है जिसके अंदर साफ होते हैं। आपका अंदर गलीज है, गलाजत से भरा हुआ है। वसीम साहब, मैं आपसे मुखातिब हूं, अगर आपको किसी नात खान से मसला है तो उसमें हक प्रोडक्शन को जो आप कमेंट्स कर रहे हैं, नीचे पढ़ रहे हैं, अपने जमीर से फैसला करें। 1/1 लाख पे आपको शिकस्त हो रही है। आप अकेले बुरा बोल रहे हैं, बुरा लिख रहे हैं, 1000 बंदा नीचे आपकी वजह से, ये हक प्रोडक्शन जिंदाबाद, इसकी जरूरत नहीं है, ये आपकी वजह से हो रहा है। आप जितना इस तरह इजहार करेंगे, जितना बुग़्ज़ और हसद बोलेंगे, अगर आपको अली रज़ा नूरी से मसला है तो फिर आज की रात आपको मुझसे भी मसला है, फिर तो आपका हक प्रोडक्शन पे भी मसला है। पर्सनल ना हो, ये हजूर के नात हाँ हैं, ये हजूर के नात हाँ हैं। मेरे भी किसी से इख्तलाफ हो सकते हैं, लेकिन निजी महफिल में बात की जाए, यहां से हटके की जाए। और याद रखिए, मैं एक हदीस सुना देता हूं, उसके बाद लाख कमेंट्स करें आप, मैं नहीं बोलूंगा। मेरे नबी ने कहा, किसी के झूठे खुदा को गाली मत दो कि लोग तुम्हारे सच्चे खुदा पे तानी करें। तो अगर हम बुरे हैं भी तो आपके कमेंट्स बता रहे हैं, आप हमसे भी, बस मेरी मेहरबानी है। गोंदल साहब, आपसे मैं मुखातब इसलिए नहीं हुआ कि कुछ वक्त इंसान का प्यार में गुजरा हो तो उसका लिहाज होता है। बाकी वसीम साहब, आप कहें तो मैं मंडी आ जाता हूं, आप मनाजरा करा लें। ये कमेंट्स गुस्ताखे रसूल के हैं। हक प्रोडक्शन किसी की बाप की शान नहीं बयान कर रहा, कोई सियासी लीडर बुला के हम अपनी मंशूर नहीं पेश कर रहे। मेरे मुर्शद की नात पढ़ी जा रही है, इतना तो हक मुझ पे बनता है कि आप मुर्दाबाद कहें तो मैं आपको मुर्दा कहूं। आप मुर्दा ही नहीं, आपका जमीर भी मुर्दा है। लिहाजा प्रोग्राम सामीन और नादरीन देखते रहिए। आप हमसे मोहब्बत करने वाले हैं, हमारा आपसे मोहब्बत का रिश्ता है, हम अपने मेहमानों के पीछे खड़े हैं। जी सुल्तान अतीक और रहमान साहब, सॉरी टू से, ये मेरा एक थोड़ा सा, चूंकि आप कलाम ऐसा पढ़ रहे थे, और दूसरा ये है, पर्सनल कमेंट्स आपको पता है वैसे भी इंसान को नहीं करने चाहिए, तो मैं थोड़ा सा इसीलिए मैं जज्बाती हुआ। मेरे व्यूअर्स मेरे साथ हैं क्योंकि वो नीचे जिंदाबाद लिख रहे हैं, तो इसका मतलब है वो हमारे साथ हैं। फिर भी हमने जो कहा सिर्फ अपने जज्बात के इसलिए कहा कि हमने अपनी ज़ात के लिए नहीं कहा, हमने हुजूर के सनाहलों की इज्जत और तकरीम के लिए कहा। हाँ, मसला हो सकता है साइड पे बात। जी आपने बहुत अच्छे जवाबात दिए, और बस मैं इतना ही कहूँगा कि मुर्दा ज़मीर लोगों को अगर बात लगनी हो तो एक भी लग जाती है, नहीं तो हज़ारों लाखों दलीलें और सबूत भी पेश किए जाएं तो उनका ज़मीर कभी भी जिंदा नहीं होता जब तक उनको अल्लाह की तरफ से हिदायत ना आए। और अल्लाह ताला भी कहते हैं कि मैं हिदायत उसी को देता हूँ जो मांगता है,
और जो तलब ही ना करने चाहते हो, और मियाँ सब कहते हैं ना गला चिट्ठी की लबदा ऐब किसे दा करना, आहा। अपना आप संभाल मोहम्मद की जो ओए वाह वाह, जरा फिर एक दफा, फिर मियाँ दफा। सब कहते हैं इन्हां गल्लां च की कुछ लबदा ऐब किसे दा करना, हाँ। अपना आप संभाल मोहम्मद जो करना सो बरना। वाह वाह वाह, तो, सुभान अल्लाह। बस मैं यही कहूंगा, अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे और आमीन। एक दूसरे के आमीन। साथ बुग़्ज़ करने के अलावा आमीन। अच्छे अच्छे कामों में जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। ताकि अगला बंदा भी कहीं आगे जा आमीन। सके। वही आगे जाता है जो दूसरों के लिए दुआ करता है, बेशक, दूसरे के लिए नहीं दुआ करता वो कैसे आगे जा सकता है। हाँ। मेरी तो जिंदगी का ये निचोड़ है। तो बहरहाल सॉरी टू से, अगर मैं कुछ ये आपका था, आपने बड़ा अच्छा जवाब दे, मैंने आपकी satisfied नुमाइंदगी किया। कर दी, आप क्या सुनाएंगे? मैं एक क्योंकि लोग तो आपको सुनने के लिए बेचैन है। मैं एक नात का एक शेर पढ़ूंगा, अली भाई से सुनेंगे, लेकिन वो शेर आप सुनेंगे। हाँ मैं अच्छा, इससे पहले मैं एक नात है, वो इंडिया के कोई नात खान नात पढ़े थे, लेकिन कमाल शेर उन्होंने एक पढ़ा, वो मैं आपको सुनाना चाह रहा हूँ। हाँ याद आई है अपनी खताएं तो खुदा का ख्याल आ गया। भाई जरा याद आई है अपनी खताएं तो खुदा का ख्याल आ गया है, मेरे बेचैन दिल को वहीं पर मुस्तफा का ख्याल आ गया, मेरे बेचैन दिल को वहीं पर मुस्तफा का ख्याल आ गया है। यूं तो मरियम भी है आज राबी, नेक खातून है आसिया भी, यूं तो मरियम भी है आज राबी, नेक खातून है आसिया भी, बात जब आ गई है हया की तो फातिमा का ख्याल आ गया, बात जब आ गई है हया की तो फातिमा का ख्याल आ गया है। वाह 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 वाह। यूं तो मरियम भी है आज राबी, नेक खातून है आसिया भी, बात जब आ गई है हया की तो फातिमा का ख्याल आ गया, बात जब आ गई है हया की तो फातिमा का ख्याल आ गया, मेरे बेचैन दिल को वहीं पर मुस्तफा का ख्याल आ गया। माशाल्लाह सुल्तान अतीक साहब, ये बड़ा कलाम है, इंडिया में भी बड़ा मारूफ हुआ, वहीं के शायर का लिखा हुआ है और बड़ा खूबसूरत कलाम है। जी अली रजा नूरी साहब कैन करो, तुसी जरा गज बज के सुनाओ। बट साहब मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह और उसके रसूल का करम है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बचपन से लेकर आज तक जितने भी मेरे अहबाब मेरे करीबी हैं, आप हमारे बुजुर्ग हैं, भाई हैं, मिर्ज़ा साहब, हमें सब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और करेक्टर वाइज भी मुझे सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है किसी से, और ना ही मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है। मेरे पे अल्लाह और उसके रसूल का करम है, और जिस पर करम होता है तो मियाँ साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह एक बड़ा प्यारा जुमला फरमाते हैं कि शीश महल विच कुत्ता वड़िया उन कुछ ना समझी आवे, जेड़े पासे नजरी पावे उन्हें कुत्ता ही नजरी आवे। तो बात इतनी सारी है कि जिनका काम है भौंकना वो भौंकते रहेंगे, और अपना दामन बचा के निकलना ये अल्लाह और उसके रसूल का। आपके तवसल से बड़ा प्यारा पैगाम देना चाहता हूं। जी जी, जो महफिलों के ऑर्गेनाइजर हैं उन्हें मुताहत होना चाहिए। बिल्कुल, हमारा भी हल्का बाब है, लोग हमें भी पसंद करते हैं, बिल्कुल। ये अलहदा बात है कि हमने अपनी प्रमोशन नहीं कभी की। अगर इस तरह नहीं हो सकता कि कोई बंदा आके हमारे गिरेबान को पकड़ के चला जाए, नहीं होगा। हम किसी किस्म के रिटर्न का ना वादा कर रहे हैं ना कोशिश करेंगे, लेकिन पानी सिर तो लग गया तो फिर सारे काम होंगे। जी पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। बट साहब ये मैं जवाब दे रहा हूँ उन लोगों को, और मेरा जवाब इंशाल्लाह आपको नजर आएगा। कदिल महबूबा सारा, कदिल महबूबा सारा दिन फिरन गरीबा दे,
کدی لے محبوبہ سارا کدی لے محبوبہ سارا دن پھرن غریباں دے ساڈے ول وی موڑ مہارا ساڈے ول وی موڑ مہارا دن پھرن غریباں دے ساڈے ول وی موڑ مہارا ساڈے ول وی موڑ مہارا دن پھرن غریباں دے یا رسول اللہ بے باغ بہار گلزار وچوں ایک ڈھینگر کنڈڑا میں بھی سہی جڑے عالم فاضل مفتی بوتے خواہ ایک مسخرہ بنڈڑا میں بھی سہی تیرے در دے اٹھا مجیاں چو ایک پیڑا دا دنبڑا میں بھی سہی تیرے شیرہ دے گل سنگل ہے دے ایک کتڑا مندڑا میں بھی سہی وی موڑ مہارا کدی لے محبوب سارا اور بڑی پیاری بات عثمان بھائی اور ان کی ٹیم کی نظر او ساڈے منہ تو اٹھ گئی لالی نئی واری آئی حالی نئی واری آئی حالی نئی واری آئی حالی یا رسول اللہ ساڈے منہ تو اٹھ گئی لالی نہیں واری آئی حال نہیں واری آئی حالی اسی بہ گئے پرد کتارا اسی بہ گئے پرد کتارا دن پھرن غریباں دے رسول اللہ جڑی دل دی حالت ہوئی نہیں اجمل جان دا کوئی او نہیں اجمل جان دا کوئی یا رسول اللہ میرے آقا یا رسول اللہ اور بھائی بس کر خانہ پر جان بھی دے او تیری سب تو وکھری شان خانہ تیری ہو کے جے میں انج رول گئی کی کہن کے جگ دے خان خانہ بس لا رب ناوے ایک دس جاوی میرا مک جائے روڑ کرلان خانہ او جے تو چنگی آئی گل سردار لونے پھر مندیا کس در جان خانہ حالت ہوئی نہیں اجمل جان دا کوئی نہیں اجمل جان دا کوئی دل دیاں جوڑو تارا نل جوڑو تارا یارا نل جوڑو تارا پنجا نل جوڑو تارا بارہ نل جوڑو تارا دن پھٹن غریباں دے مولانا محمد اجمل
कादरी साहब रहमतुल्लाह अलैह बड़ी खूबसूरत बात करते हैं। आप फरमाते हैं या रसूल अल्लाह ओ साडी रोंदे उमर विखाई नहीं खुशियां शक्ल विखाई नहीं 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 खुशियां शक्ल विखाई नहीं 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 खुशियां शक्ल विखाई साडे घर भी और बहारा साडे घर भी और बहारा दिन फिरन गरीबा दे साडे जग सारा नबी पाक दिया सच्चियां यारियां ओ जड़ी दिल दी हालत होई नहीं अजमल जान दा कोई नहीं अजमल जान दा कोई जोड़ो दिल दिया तारा हुन जोड़ो दिल दिया तारा दिन फिरन गरीबा दे माशाल्लाह माशाल्लाह जी। बहुत खूबसूरत अंदाज अली रज़ा नूरी साहब और व्यूअर्स बता रहे हैं आपकी मोहब्बत जो है वो हमारे सामने आ रही है। तो सुल्तान साहब एक फरमाइश हमारे प्रोडक्शन टीम में फ़ोन आया, वो ईदा ते शबराता आईयां जी, उसकी फरमाइश हुई है मेहरबानी। क्योंकि आप मैंने ठान लिया है जो भी पढ़ना है नूरी भाई के साथ ही पढ़ना है इंशाल्लाह। जब तक रहती दुनिया कायम है वहां तक तो नहीं पढ़ सकते, जब तक हमारी सांस कायम है वहां तक तो इंशाल्लाह नूरी भाई का साथ है। नहीं आए पर तू मुहम्मद जेड़े आप हथी दफना तुर गए यार मुहब्बत वाले ते लैके नाल ही हासे दिल नहीं लगता यार मोहम्मद ओ जाइए केड़े पासे कर टल्ली आडी कर टल्ली ते शामा न पईया हाथ लोक करा आए पर परत मोहम्मद असल में ओ नहीं आए, असल में सब यूके से देख रहे हैं उनके लिए ओ नहीं आए फिर परत मोहम्मद जड़े आप हथी दफनाए। सब फरमाइश आपसे कोई सूफियाना कलाम, कोई चाहे वो सराइकी में हो जाए, उर्दू में भी हो जाए, पंजाबी में भी हो जाए, ज़रा तो वो फरमाइश आप सुना दीजिए। सुल्तान भाई ने मुझे एक इशारा किया है, उस कलाम का मेरा दिल है कि इकट्ठे ही पढ़ते हैं वो भी इंशाअल्लाह। हाँ मैं तेरे तेरे कुर्बान मैं तेरे कुर्बान मेरे आवड़ मेरे पावे तू जा
तू जा मिला जावे तेरे आवड़ मेरे मैं तेरे कुर्बान मैं तेरे। और नबील भाई देख रहे हैं, नबील भाई वी मिस यू अ लॉट बिकॉज इन नाउ डेज शटर डाउन, उसकी वजह से आप आ नहीं सकते, लेकिन ये आपके लिए ये जो हम शेर पढ़ने जा रहे हैं, मैं तेरे कुर्बान मैं तेरे कुर्बान मेरे आवड़ मेरे तेरे जया मैनू होर ना कोई तेरे जया मैनू होर ना कोई तेरे जया मैनू होर ना कोई ढूंढा जंगल मेला लोही ढूंढा मैं सारा जहां ढूंढा मैं सारा जहां मेरे आवड़ मेरे मैं दे कुर्बान मैं तेरे कुर्बान। इस इश्क दी झल्ली विच और बोलदा इश्क दी झंगी विच और बोलदा सानू किबला ते काबा सोना यार दसेंदा सानू किबला ते काबा सोना यार दसेंदा सानू घायल करके फिर खबर ना लिया चौधरी मुबशर साहब सानू घायल करके फिर खबर ना लिया तेरे इश्क नचाया बिच मेरा दिल पर राजी जिन्ना दुखा बिच मेरा दिल पर राजी ओ सुन क्यों ना तुम्हारे दर्द कबूल मोहम्मद बख्शा राजी रहन प्यारे बोलो मैं तेरे कुर्बान मैं तेरे मेरा दिल कर रहा है फिर वो शेर पढ़ूं। इस इश्क दी जंगे विच मोर बोलेंदा सानू किबला ते काबा सोना यार दसेंदा इस इश्क दी जंगी विच मोर बोलेंदा सानू किबला ते काबा सोना यार दसेंदा सानू घायल करके फिर खबर ना लिया सानू घायल करके फिर खबर ना लिया तेरे इश्क नचाया करके थैया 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 छेती मोड़ी वे तबीबा नीते मैं मर गया तेरे इश्क नचाया दुखा बिच मेरा दिल पर राजी जिस तन अंदर इश्क न रचया ते कुत्ते उस थी चंगे मालिक दे कर राखी कर दे हो साबर भुखे नंगे बोलो मैं तेरे कुर्बान मेरे आवड़ मेरे। और फिर बुल्ले शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह मक्ता लिखते हैं फरमाते हैं या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह शाह इनायत साई मेरे शाह इनायत साई मेरे शाह इनायत साई मेरे मापे
چھوڑ لگی لڑتے رے شاہ عنایت. بٹ صاحب ابھی میں جب یو کے کا میرا ٹور تھا تو مجھے کسی نے بولا کہ آپ نے جب انٹرویو کے لیے جانا ہے تو حضرت شاہ عنایت رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ بالکل وہ مزنگ چوک کے اندر ہی آپ کا مزار ہے. تو مجھے کسی نے بولا کہ آپ نے وہاں جا کے حاضری دینی ہے اور وہاں جا کے دعا اپنے لیے ضرور کرنی ہے. الحمدللہ میں گیا. یقین فرمائیں کہ میرا انٹرویو بھی اللہ پاک نے بڑا کامیاب کروایا. اور اس کے بعد پھر یو کے جانے سے پہلے جب 5 دن بعد پاسپورٹ ملا تو دوبارہ آ کے میں نے وہاں پہ یہ شعر پڑھا اور میرا دل کر رہا ہے میں دوبارہ اس کو پڑھوں. یا حضرت جی نقل کھیل ہاتھ بلوچا او جنج چلاوڑ چلا چلاوڑ چلا کی مجال محمد بخشا میں در آدر ہلا شاہ ہدایت سائی میرے شاہ پہ چھوڑ لگی لڑتے رے لگیاں دی لج جان وے میرے آوڑ میرے میں تیرے قربان میں تیرے قربان میرے آوڑ میرے. کالر ہیں کوئی؟ السلام علیکم. السلام علیکم. کون صاحب کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام بادشاہ نبیل قادری کریچی. جی جی نبیل قادری بات کریں. جی نبیل صاحب کل بھی کٹ گئی جناب, کل کال کٹ گئی جناب, آپ نے پھر کال کی. آپ کا بہت شکریہ. ہمارے ریگولر کالر ہیں آپ, ثنا خان رسول ہیں. تو کیا جزاک اللہ ماشاءاللہ. آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ. علی بھائی, سلطان بھائی صاحب ماشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام آپ کا چل رہا ہے. بہت شکریہ. تو اگر آپ شعر سنانا چاہیں تو آپ ترنم میں سنا سکتے ہیں. ہاں جی نوری بھائی ابھی پڑھ رہے تھے آپ سلام کلام, تو میں بھی سلام کلام کے سنا دیں, ایک شعر سنا دیں ترنم میں ذرا. او دلڑی لٹی ہے یار سجن واہ کدی موڑ مہارا تیا وطن واہ واہ. او دلڑی لٹی قاضی فال کتاب تیرے او کت میں تتڑی دے لیکھ وے او میرے ہاتھ چلے جڑے سیک وے سڑ گیا تتڑی دا بدن او دل کی. واہ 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 واہ. نبیل بھائی کیا خوب ہے جناب. میرے دونوں مہمان ثنا خان بڑے محظوظ ہوئے اور میرے پروڈکشن سے میرے مامن جناب چودھری مبشر حسین گل صاحب بھی تشریف فرما ہیں. چوہدری صاحب دیکھا ہے کالر کی محبت کے جناب ہمیں بھی سلام پیش کر رہا ہے اور اپنی حاضری بھی لگا رہا ہے. تو جزاک اللہ بہت بہت شکریہ نبیل بھائی کال کرنے کا آپ کا, بہت شکریہ. جزاک اللہ آمین. جزاک اللہ. جی جی ایک پروگرام کر گئے ہیں نبیل صاحب, تو کال تو کٹ گئی لیکن علی رضا نوری صاحب نے جو کمنٹ صاحب کے بارے میں کیے ہیں ایک دفعہ گئے ہیں. انشاءاللہ زندگی رہی تو پروگرام ہوتے رہیں گے. آپ لوگوں کو محبت جو ہے وہ ساری سمیٹ کے ہم عید کی خوشیوں میں شامل ہوں گے انشاءاللہ. اس نشست کے بعد محفل سما کا بھی اہتمام ہے. یاسر اقبال ہیرا اور ان کے ساتھی سما کے رنگ پیش کریں گے. میں اپنا نمبر دہرا دیتا ہوں, چاہے سامنے آ رہا ہے 030062609797. جو باہر سے کال کریں وہ 0092 سے پاکستان انٹر ہوں گے. آگے وہی سلسلہ چلے گا 30062609797. تو کال کرتے رہیے. جی اب آپ دونوں چونکہ مکس پڑھتے ہیں, یہ آپ کی کولیبریشن بڑی اچھی ہے. تو کیا سنائیں گے ہمارے سامنے؟
बिल्कुल हो जाए जी, बिल्कुल, इसकी फरमाइश भी चल रही है। आशिक हर कोई बनदा ते आशिक बनदा ही मर के जहर प्याला पीना औखा पर आशिक पींदा ही पर के दर्द होवे ते हाय निकले कोई कोई रहता जर के आ सजना दिया गल्ला करिए मुँह गैरा करके लोक मैनू आन डराया विच रात कबर दी काली लोक मैनू आन डराया विच रात कबर दी काली मैं सुनिया उथे उसने आना मोंडे कमली काली ते जिस दिल अंदर ओ इश्क समाना उसने फिर जाना पावे मिलन मैनू सोने हजारा परसान यार बटा पवे मिलन मैनू सोने हजारा परसान यार सोने लाल लई पितल रलदा सोने लाल लई पितल रलदा सुरमे नाल निकोले कावदी की कदर मुहम्मद ओ जिथे कोयल बोले कदर मोहम्मद ओ जिथे कोयल बोले नारो चलिए नारो चलिए मौत तो सुन के नारो रखिया चुपानी तुर गए नबी मोहम्मद सरवर मन तकदीर रबानी लख हजार बहार हुस्न दी अंदर खाक समारी लख हजार बहार हुस्न आखिर अंदर खाक समानी लापरेत अजय मोहम्मद ओ जग विच रहे कहानी सदा न पागे बुलबुल
सदा न बाग बहारा, सदा न मापे हुस्न जवानी, सदा न सोबत यारा। जाने सब रंग रंगीले तुर जाने ओ तुर जाने सब रंग रंगीले बस नाम खुदा दा रहना दम दम नाल मुहम्मद बख्शा असां ला अल्लाह कहना। आप दोनों, अब आपका बहुत शुक्रिया, आपकी मसरूफियात रही, ख़त्म कुरान में भी आप पढ़ते रहे, हम लाइव देखते रहे, तो बड़ा प्रेशर होता है नात खां पे इस आखिरी अशरे में। और नात खां भी की ख्वाहिश होती है कि हर जगह हाज़री हो जाए, और मेज़बान भी चाहता है कि हमारी तरफ आएँ। एक शायद आपने को कलाम पढ़ा है, उसकी बड़ी फरमाइश हो रही है कुछ सदीक़ अकबर की शान में, वो हो जाए तो एंड करेंगे, वो दो शर पढ़ के माँ की शान पढ़ के तो हम इसको इख्तिताम करेंगे सामीन। इसके बाद इंशाल्लाह महफिल समा होगी। हाँ सारे यार हुजूर दे सोने ने पर यार वार दिया क्या बातां ने कीता प्यार नबी नाल बड़िया ने कीता प्यार नबी नाल बड़िया ने ओदे प्यार दिया क्या बातां ने सारे यार हुजूर दे सोने ने आशिक ने इश्क कमाया कंधियां ते सोना चाया आशिक ने इश्क कमाया कंधियां ते मदनी चाया बोले नूरे वेख के ए मंजर रूपदार दिया क्या बातां ने सारे यार हुजूर दे सोने ने। और भट्ट साहब बड़ा प्यारा शेर है, चढ़ी इश्क नबी दी मस्ती ए पाक सिद्दीक दी हस्ते डंग मारे कि सप भी बोल उठया ओ पहरेदार दिया क्या बातां ने सारे यार हुजूर दे सोने ने। एक हमारे साफी भाई हैं, ये खारियां से लियाकत कादरी साहब, वो कह रहे हैं अगर वारिस शाह के हों तो दो शेर भी हो जाए तो अगर आते हो तो। हाँ वाह वाह
میں بغیر مبالغہ کی بات کر رہا ہوں کہ مجھے یقیناً وہ اس ٹاپک پہ ابھی ہم نہیں گئے انشاءاللہ ان قریب، لیکن ایک شعر جو میں نے سنا ہے کہ یہ پیر وارث شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جکر یار تے نام دا ملے مینا چولی پا لیے تھلے سٹیے نا جے کر یار دے نام دے ملے سولی چوتا لے لئے پشا ہٹے نا چوری سجنا دے کان جوگی جدا لوکی تانا دین دے شالا روا میں نا جوگی سجنا دے کان جوگی جوگی چوری سجنا دیکھا جوگی جدا لوکی تانا دے دے ہو شالا راما میں ہونا جوگی جماؤں دی اج جوندی پوچھ دی حال میرا ماں ہوندی اج جوندی پوچھ دی حال میرا اپنے نالوں ود کے رکھ دی خیال میرا رب سونے تو ٹھنڈیاں چھاوا مگدی سی میرے لئی بس مائے دعاوا منگدی سی رب سونے کو ٹھنڈیاں چھاوا مگدی سی میرے لئی بس مائے دعاوا منگدی سی تتیوا تو بچاوی ربا بال میرا تتیوا تو بچاوی ماوا دے دل نرم گلابوں قد کرن قبول جدائی پترا دے ہر عیب چھپاوڑ تے نہ سنن کدے بریائی میرے مرشد نے فرمایا کہ تسی کر لو خدمت ماں دی جس نے کعبہ تکنا ہوئے او تک لے صورت ماں دی تے باپ مرے سر ننگا ہوندا ویر مرن گنڈ خالی محمد شاہ وہ کون کرے رکھوالی تے پی کا بات ہولارے ادیا پت زمین چگڑیاں کڑیاں مڑ نہیں آیا پیکے او ساوریا چک کھڑیاں تے سیالا
کھیڑ گیا تے ٹوٹ گیا میریاں منگا ماں ہوندی تے ہور چڑھا دے باپ کو لو میں سنگا بہت خوب جی. کوئی لائیو کالر ہیں؟ السلام علیکم. کون کہاں سے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بول رہے ہیں؟ جی میں سید مرتضیٰ بول رہا ہوں اٹلی سے. ماشاءاللہ. جی فرمائیے کیسا لگ رہا ہے آپ کو ہمارا پروگرام؟ علی رضا نوری صاحب ہیں، سلطان عتیق الرحمان صاحب ہیں. ہیلو. ہیلو. جی جی بولیں، آپ کی آواز آ رہی ہے ہمیں محترم. آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی آ رہی ہے. ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا چل رہا ہے. بڑی مہربانی، بڑی نوازش. میں چاہتا شاید نعت سنانا چاہوں گا. جی جی کریں بسم اللہ کریں چلیں. مسند نشین کے مدینہ چھوڑ کے کون ہو مسند نشین کے مدینہ چھوڑ کے کون ہو مسند نشین خاک مدینہ چھوڑ کے خلد دیکھے کون کوئے شاہ بطحا چھوڑ کے خلد دیکھے کون کوئے شاہ بطحا چھوڑ کے نہ چاہت دل میں گہرا کہ دلاروں کی نہ چاہت دل میں گہرا کہ دلاروں کی اترتے تھے نبی منبر سے خطبہ چھوڑ کے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ شاہ جی بہت خوب. میرا پیر سید رفاقت شاہ صاحب کو بھی سلام عرض کیجئے گا. انشاءاللہ آپ سے نعت پھر بھی سنتے رہیں گے چونکہ ہماری نشست کو تبدیل ہونا ہے، محفل سما کی طرف ہم نے جانا ہے. جی ہیلو. السلام علیکم جناب. جی کون سا بول رہے ہیں؟ جی میں عامر شہزاد بول رہا ہوں دبئی سے. جی سب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے سبحان اللہ. واجی عامر شہزاد صاحب دبئی سے، بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. بتائیے کیسا لگ رہا پروگرام؟ آواز تھوڑی حافظ صاحب کلیئر نہیں آ رہی. ایک فرمائش ہے. جی جی
کہ ایک نعت اگر سنن نو گزارش کرو جڑے حاضری نے جڑے ساڈے محترم نعت آئے نے اگر سنا سکن. جی جی ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا دبئی سے کال کرنے پر انشاءاللہ. جی دونوں نعت خانوں سے گزارش ہے جی کہ اگر کوئی آپ ابھی آخر میں پڑھنا چاہیں تو میری طرف سے وقت اتنا ہے کہ پڑھیں, لیکن آخر میں تھوڑے تھوڑے اپنے کمنٹس ضرور آپ کریں. اگر نہیں تو کمنٹس کر دیں آپ دونوں پروگرام کے متعلق حق پروڈکشن کے. جی ضرور ضرور. جی الحمدللہ آج کا یہ پروگرام جو کہ بہت خوبصورت اور پرکیف اور روحانی, الحمدللہ ویسے بھی یہ جو رمضان المبارک کی برکات ہے الحمدللہ تمام امت مسلمہ اس کو اس وقت سمیٹ رہی ہے. اللہ پاک آپ کی پوری ٹیم کو دن دگنی رات چگنی, بلکہ میں یوں کہوں گا کہ دن 12ویں رات 11ویں ترقی عطا فرمائے. اور میں بالخصوص آپ کا مشکور ہوں. اللہ پاک نے آپ کو ایک خاص مقام عطا فرمایا ہے اس نقابت کی اور اس ناتوانی کے فیلڈ میں. آپ کو اللہ پاک نے جرت والا بنایا ہے اور اللہ پاک اس جرت کو اسی طرح دین پر سلامت رکھے. اور ہمارے بھائی چودھری مبشر حسین گل صاحب ہمارے ساتھ ہیں جو اس کاوش میں بہت زیادہ ان کی محنت ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک جو صاحب کی والدہ ماجدہ کے درجات کو بلند فرمائے اور آپ کے برادران جتنے بھی اس کاوش کوشش میں شریک رہے. ہمارے مرزا شفیق آرزو صاحب اور بھائی محمد ارشد بٹ صاحب ماشاءاللہ, حافظ محمد سیام صاحب بھی سامنے نظر آ رہے ہیں, بھائی عثمان صاحب جو حق پروڈکشن کے ایڈیٹر ہیں ڈائریکٹر ہیں سوری, اور ہمارے شمیزر بھائی, اور بالکل بالکل اور پوری دنیا میں جن کا نام ڈان لائٹ کے حوالہ سے جانی پہچانی شخصیت ہمارے بھائی فدا عظیمی صاحب جو آج غالباً نظر نہیں آ رہے, لیکن میں ان کے پروگرامز میں ماشاءاللہ طبیعت اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. اللہ پاک پوری ٹیم کو دین و دنیا کی برکت عطا فرمائے. جی سلطان بھائی. بالکل نوری بھائی نے جو کہہ دیا وہ ٹھیک کہا, اور سب کو بہت بہت مبارکباد. اور حق پروڈکشن واقعی ایک نام بن چکا ہے ماشاءاللہ, بہت بڑا نام بن چکا ہے اور برانڈ بن چکا ہے ماشاءاللہ. سوشل میڈیا پر جو بہت زیادہ وائرل ہوتی ہیں وہ ان میں زیادہ تر جو نا حق پروڈکشن کا مونو لگتا ہے. الحمدللہ یہ ہمارے گجرات کے لیے فخر کی بات ہے, اعزاز کی بات ہے. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے جو مین کریکٹرز ہیں وہ سب سے پہلے میں آپ جو اس پروگرام کے بانی چلاتے ہیں اس کو مطلب ہوسٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہوسٹ اور نقابت کرنے والے کے بغیر محفل بھی جیسے نہیں ہوتی. تو اس طرح میں کہتا ہوں کہ پروگرام اگر آپ نہ ہو تو شاید اس طرح چار چاند نہ لگے. پھر ہر ایک کی اپنی اپنی مقام ہے, ویلیو ہے. سبھی ایک روشن ستارے ہیں. ارشد بٹ صاحب ہو گئے, شفیق آرزو بھائی ہو گئے, عثمان بھائی ہو گئے, سیام بھائی, آصف بھائی, شانی بھائی, آپ کا بھائی چودھری محمد شہزاد, سبھی بڑے روشن ستارے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقت میں یہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا. نوری بھائی نے ٹھیک کہا, ہماری بہت ساری ویڈیوز انڈیا تک گئیں, راجستھان تک گئیں, اور بہت زیادہ جو انڈیا میں سنی گی وہ حق پروڈکشن سے ہی ہٹ ہوئیں. اور میں اس کو اس کا علیحدہ کریڈٹ دیتا ہوں, تھینکس کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا ہے کہ اس کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. جس طرح برانڈ بن چکا ہے یہ آگے ہی بڑھتا جائے, یہ کبھی پیچھے نہ آئے. ماشاءاللہ. سلطان عتیق الرحمان صاحب کا آپ کا بہت بہت شکریہ. میں چاہتا ہوں کہ آپ کروڑوں سے اربوں میں جائیں چاہنے والوں میں. اور رضا نوری صاحب انشاءاللہ آپ کا بھی ستارہ بلند ہے. اللہ آپ کو نعت کے حوالے سے اوج سریا کا مقام عطا فرمائے. یوں ہی پڑھتے رہیے. چودھری مبشر حسین گل صاحب آپ کا بہت شکریہ. چودھری مشتاق مرانا صاحب کہہ رہے ہیں تیسرا بندہ بھایا ہے جے. میں کہا انہوں نے بھایا ہے وہ ساڈوں تے کالا آنا رہنے تے تسی صرف چودھری مشتاق مرانا صاحب سلام کر دیو, پھر اس کے بعد اجازت لئیے. جی حضور ساڈی طرف بہت بہت سلام آپ نو, تسی ساڈا پروگرام ویکھدے ہو, بہت شکریہ. بے شک بے شک. جی سامعین تھوڑا سا وقفہ کیونکہ نشست تبدیل ہوگی. ہمارے محبوب اور مقبول قوال یاسر اقبال ہیرا اور ان کے ساتھی محفل سما میں جی جی ٹھیک ہے. جی نوری صاحب منقبت میں نے نہیں پڑھی تو اس کے دو ٹھیک ہے. ٹھیک. ہاں آپ بڑی سخی ہے سیدہ, آپ بڑی سخی ہے سیدہ, محسن علی ہے
सैयदा बड़ी सखी है सैयदा। बट साहब लोगों ने तो पढ़ा और बहुत सारा पढ़ा जा रहा है, लेकिन मैंने इसको चेंज किया। आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह मैं आपसे दुआ लेने का तलबगार हूं। हाँ साकिए, वो कहते हैं मुस्तफा को मांगना पड़ा, लेकिन मैं कहता हूं साकिए कौसर है मुस्तफा, साकिए कौसर है मुस्तफा, उनको ही मिली है सैयदा सैयदा, उनको ही मिली है सैयदा। और इस शेर पे हर आशिक झूमता है। अर्श रब भी झूम ले लगा, अर्श रब भी झूम ले लगा, सजदा कर रही है सैयदा सैयदा, सजदा कर रही है सैयदा। और आखिरी शेर, वार कर हुसैन और हसन, वार कर हुसैन और हसन, शुक्र कर रही है सैयदा सैयदा, शुक्र कर रही है सैयदा। बड़ी सखी है सैयदा।